पॉलिटिकल पार्टी बचाने वाली नहीं मेरे भाई, माल और दौलत बचाने वाला नहीं, पावर बचाने वाला नहीं, बचाने वाली साहब अल्लाह फरमाते सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आयत 7 में, तू अल्लाह की मदद कर, अल्लाह तेरी मदद करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अनस मेरे बच्चे, तू अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। आप तौहीद की हिफाजत करेंगे, अल्लाह आपकी जान और माल, इज्जत और आबरू की हिफाजत करेगा। आप इत्तिबाए सुन्नत की हिफाजत करेंगे, अल्लाह आपकी औलाद की हिफाजत करेगा। आप कुरान हदीस की हिफाजत करेंगे, अल्लाह ताला आपकी जिंदगियों की हिफाजत करेगा। मेरे भाई, आज से वक्त का तकाजा है, पूरे के पूरे नौजवान तय कर ले, मैं डॉक्टर हूं, मैं इंजीनियर हूं, साथ में दीन का दाई रहूंगा, मैं बिजनेसमैन हूं, मैं दीन का दाई रहूंगा, मैं आईटी कंसल्टेंट हूं, मैं दीन का दाई रहूंगा, मैं कुछ भी हूं, मैं अल्लाह के दीन का दाई रहूंगा इंशाअल्लाह। सहाबा की तरह ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देता रहूंगा इंशाअल्लाह, सहाबा की तरह। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे भाई, ये जिम्मेदारी है। नौकर 4 दिन काम नहीं करा, रखते नौकरी पे? हाँ या ना? घर में काम वाला सही काम नहीं करा, रखते इसको काम पे? हम काम नहीं करे, अल्लाह हमें भी जमीन पर नहीं रखेगा। फिर सोच लीजिए, पूरी दुनिया पर रसूलुल्लाह और सहाबा और ताबईन तबे ताबईन 1000 साल की हुकूमत छोड़ के गए। स्पेन से लेके दिल्ली तक, दिल्ली से लेके मदीने तक, मदीने से लेके अफ्रीका तक हमने हुकूमत की, अल्हम्दुलिल्लाह हाथ से चली जा रही है। क्यों? हमने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने भी हमें भुला दिया। फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद रखो, मैं तुमको याद रखूंगा। तुम मुझे याद रखो, मैं तुमको याद। आप और मैं अल्लाह को याद रखेंगे नमाजों के जरिए, ज़कात के निजाम के जरिए, कुरान की तिलावत के जरिए, दावत दीन के जरिए, नबी की हदीस सुनाकर अल्लाह हमको याद रखेगा। जमीनों के ऊपर हमको हुकूमत देगा, कुव्वत और ताकत देगा, हमारे दुश्मनों को कमजोर करेगा, अल्लाह ताला गलबा नसीब करेगा इंशाअल्लाह। हुकूमत देने वाला कौन भाई? लेने वाला मालिकुल मुल्क और तुतिल मुल्क अल्लाह है। तो मेरे भाई, ये अहम जिम्मेदारी, इसको भूलना नहीं है इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। और एक अहम चीज आखिर में, सबसे इंपॉर्टेंट जो तमाम लोगों के लिए है, हमारी माँ और बहनों और बेटियों की तरबियत नहीं कर रहे हम। हमारे बच्चों को दीन सिखाने वाले वो, हम उनको मस्जिदों में नहीं ला रहे। हमारे बच्चों को मुसलमान अच्छा बनाने वाले वो, हम उनको जलसों में नहीं ला रहे। हमारे बच्चों को अच्छे से अच्छा दीन की तालीम देकर सही तरीके कुरान हदीस में लाने वाले वो, हम उनको नहीं समझा रहे। हमारे हाथों से हमारी औरतें निकल जा रही भाई, टिकटॉक पर आ रही हमारी औरतें। नुसरत जहां आपकी बेटी है कि नहीं, बंगाल की? हाँ या ना? 50 डिबेट थे उसके ऊपर मेरे, हर टीवी चैनल बुला रहा। नुसरत जहां वंदे मातरम बोले, आप कई को नहीं बोलते। मैं बोला भाई, हम अल्लाह की पूजा करते, जमीन की पूजा। कुरान हदीस वेदा गीता का हुक्म, एक ईश्वर अल्लाह की इबादत, दूसरों की नहीं। एकम विदित्यम, अल्लाह एक ही है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकेला, उसका कोई पार्टनर नहीं। हम जमीन की पूजा नहीं कर सकते, हम एक रब की पूजा करते हैं, हम एक रब की इबादत करते हैं, जमीन की पूजा नहीं, मखलूक की पूजा नहीं। बोले आप भारत माता की जय क्यों नहीं बोलते? मैं बोला हम भारत की इज्जत करते, लेकिन उसको माता नहीं बना सकते, क्योंकि माता बनाए तो फिर पैर के नीचे डाल के चलेंगे कैसा? कोई माता के ऊपर चलता या माता को सर पे रखता? माता को नीचे डाल के खुद लेंगे कैसा? इसीलिए हम भारत की इज्जत करेंगे, भारत की हिफाजत करेंगे, भारत में शांति उन्नति लाएंगे, भारत की तरक्की में साथ देंगे। भारत के ऊपर कोई बुरी नजर डाला उससे भिड़ जाएंगे, लेकिन भारत की पूजा नहीं, कायनात के एक रब की इबादत करेंगे इंशाअल्लाह। है कि नहीं? पक्का? बोले नहीं, देखो हम लोग कैसे हैं, आरएसएस वाले, हम भारत माता की जय बोलते। मैं बोला हाँ, सुबह में भारत माता की जय बोलते, शाम में आईएसआई के लिए, पाकिस्तान वालों के लिए काम करते मध्य प्रदेश में।
صبح میں بھارت ماتا کی جے بولتے ہیں, رات میں انڈین ریلویز کو بیچ ڈالتے, ایئر لائنز کو بیچ ڈالتے. صبح بھارت ماتا کی جے بولتے ہیں, آر بی آئی کا پیسہ صاف کر ڈالتے. ماتا کی جے بولتے, کاما پورے دشمن کے کرتے, شری رام کا نام لیتے, راون کے رستے پہ چلتے. یہ بربادی چل رہی میرے بھائی. یہ برائی کو ختم کرنے کی ذمہ داری کس کی؟ انشاءاللہ میری اور آپ کی. خاص طور پہ میں نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں, مہربانی کر کر جتنی میری بات سمجھ میں آئے یہ جان لیجئے, اللہ کے دین کی دعوت سے بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. نمازوں کے نظام اور زکوٰۃ کے نظام سے بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. اللہ کے آگے گڑ گڑائیں گے تو بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آ جاؤ, اللہ فرماتے ہیں بنی اسرائیل ہمارے بندوں نے تمہارے کو مسجدوں میں گھس کر تمہارے چہروں کو بگاڑ دیا تھا. یعنی اللہ کے حکم سے ہی عذاب نازل ہوتا میرے بھائی, اللہ کے حکم سے عذاب نازل ہوتا. آج ہماری بہن بیٹیوں کو ٹک ٹاک سے ہٹا کے مسجدوں میں لانا ہے انشاءاللہ. آج ہماری بہن بیٹیوں کو برے راستے سے نکال کر حجاب میں لانا ہے انشاءاللہ. آج ہماری بہن بیٹیوں کو حرام سے نکال کر حلال پر لانا ہے انشاءاللہ. برا نہ مانے, دن میں میں آپ کے اس گاؤں میں پھر رہا تھا, ایک بھی خاتون برقعے میں نظر نہیں آئے گا. ایک بھی ماں بہن بیٹی, اسکول کی بڑی بڑی بچیاں بالا کھلے رکھ کر جا رہی ہے اور مسلم ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا دیوس جنت میں نہیں جائے گا. دیوس کون؟ صحابہ نے پوچھا. اللہ کے نبی نے فرمایا جو اپنی بیٹی کو, اپنی بہن کو, اپنی بیوی کو, اپنی ماں کو بغیر پردے کے باہر نکالتا ہے دیوس ہے اور وہ جہنم میں جائے گا. ڈریے میرے بھائی اللہ سے, ڈریے اللہ سے. اپنی بیٹی کو بغیر حجاب کے باہر نہ نکالیں, اپنی بیوی کو نہ نکالیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جس حصے پر غیر مرد کی نظر پڑے گی وہ حصہ حجاب میں نہیں تو جہنم میں جائے گا عورت کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرد گھر کے ذمہ دار ہے, مرد گھر کے ذمہ دار ہے. آپ پر ذمہ داری ہے میرے بھائی, آپ پر ذمہ داری ہے. میری اردو سمجھ میں آ رہی نہیں معلوم, لیکن میں اتنا بار بار بول رہا ہوں آپ لوگوں کو, ابھی بھی وقت ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. اللہ کی رسی کو پکڑ لیجئے, اللہ کی طرف لوٹ کر آئیے, اللہ اس کے نبی کی اطاعت پر آ جائیے تو بچ جائیں گے انشاءاللہ. پھر سے کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ, پھر سے ترقی مل جائے گی. یہ ریسپانسبلٹی ہے میرے بھائی. اللہ کے رسول فرماتے ایمان والا ایک دوسرے کا آئینہ ہے, ہم ایک دوسرے کو آئینہ دکھائیں گے انشاءاللہ. میری بات کڑوی دکھ رہی ہوگی لیکن میں بول کے رہوں گا, جو صحیح ہے صحیح, غلط ہے غلط. مسلمانوں میں بیاج عام ہوتے جا رہا میرے بھائی. انٹرسٹ, گاڑی پہ, گھر پہ, کاروبار پہ انٹرسٹ. اللہ کا وعدہ ہے اللہ اس کے نبی سے جنگ کے برابر کا گناہ نقصان دے کے رہیں گے اللہ. سود کے گناہ کے 70 درجے, کتنے درجے؟ آخری درجے کا گناہ سگی اماں کے ساتھ بستر پر سونے کے برابر, منہ کالا کرنے کے برابر. آج سود کا امن ہو رہا. ہمارے یہ گناہ ہمیں برباد کر رہے میرے بھائی, برباد کر رہے ہمارے کو یہ گناہ.